सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 29 जमादी उसानी 1440 हिजरी मुताबिक 6 मार्च 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं मोहम्मद इमरान। मरीजों के हकूक़। वज़ारत सेहत ने ताकीद की है कि शिफाखानों और पोली क्लिनिक्स में साफ़ सुथरे जरासीम कुछ तबी आलात का इस्तेमाल मरीजों का हक है। वज़ारत ने ट्विटर पर अपने कोड में तहरीर किया कि मरीज़ को जिस कदर सफाई दरकार हो इसका एहतमाम पोली क्लिनिक्स की जिम्मेदारी है। वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक रबिया ने कहा कि तबी अमले की गलतियों को कंट्रोल करना इंतहाई ज़रूरी है। दुनिया भर में सालाना 26 लाख अफराद तबी अमले की गलतियों के नतीजे में मौत के मुंह में चले जाते हैं। चीनी कारसाज कंपनियां सऊदी अरब में फैक्ट्रियां काम करेंगी। चीनी की कारसाज कंपनियां सऊदी अरब में फैक्ट्रियां कायम करेंगी। चीनी कंपनी के अहदेदारों ने इस ख्वाहिश का इजहार सऊदी अहदेदारों से कर दिया। सनतों के कौमी प्रोग्राम के डिप्टी चेयरमैन अब्दुल्ला हजानी ने यह इतला देते हुए बताया कि सऊदी अरब में मुसाफिर कारों, ट्रकों और बसों से मुतल्लिक फैक्ट्रियां डालने के लिए चीनी कंपनियों के साथ मुज़ाकरात शुरू कर दिए गए। ममलकत में गाड़ियों के फाजल पुर्जे भी तैयार किए जाएंगे। मुज़ाकरात की शुरुआत सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के चीन दौरा के मौके पर थी। इस सुबह में 5 से 4 अरब रियाल का सरमाया लगाया जाएगा। इब्तदाई मुतालात के मुताबिक फाजल पुर्जों के 18 मनसूबे शुरू किए जा सकते हैं। अक़वाम आलम और तहजीबों के मेले में इस्लामी यूनिवर्सिटी के तलबा की शिरकत। मदीना मुनव्वरा इस्लामी यूनिवर्सिटी के तलबा और उनके बच्चों ने अक़वाम आलम और इनके तहजीबों के मेले में शिरकत करके धूम मचा दी। तमाम शायकीन ने तलबा और इनके बच्चों की शिरकत पर पसंदीदगी का इजहार किया। 90 से ज़्यादा ममालिक के 550 तलबा शरीक हुए। मेले में आलमी दस्तरख्वान, तरीही मकामात, नवादर के मॉडल्स और समाजी प्रोग्राम मुनक्कद किए गए। यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट वेलफेयर के डीन डॉक्टर सामी अल हिसोनी ने तवक्को जाहिर की है कि आंदा अयाम में शायकीन की तादाद 1 लाख तक पहुँच जाएगी। मेले में शरीक ममालिक में पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अफगानिस्तान, फ़लस्तीन, इंडोनेशिया, मिस्र, ईरान, चीन, नेपाल, मलेशिया समेत तमाम बड़े आज़म के ममालिक शामिल हैं। मेले में बहुत सारे बड़े स्टाल लगाए गए हैं। इनमें से 10 अव्वल आने वालों को इनामात दिए जाएंगे। पहला इनाम कार और नकदी की सूरत में पेश किया जाएगा। अल अहसा में तरही इब्राहिम महल की मरम्मत का काम मुकम्मल। महकमा सियाहत व कौमी आसार ने अल अहसा के इलाके में इब्राहिम तरही महल की इस्लाह व मरम्मत का काम मुकम्मल करा दिया। प्रोग्राम के मुताबिक माह मार्च के वसत में अशरिया मेले के दौरान कसर इब्राहिम शायकीन के लिए खोला जाएगा। इसमें मुतअद्दिद प्रोग्राम मुनक्कद होंगे। ये महल मुनफरद नोई है 16,900 मुरबा मीटर रकबे में बना हुआ है। इसे 820 था 941 हिजरी के दौरान अल अहसा के हुक्मरानों में तामीर कराया था। मक्का मुकरमा घर में आतिश ज़दगी, 3 बच्चे जान बहक। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शारा अल मंसूर महल्ले के अवामी घर की छत पर वाक़या रहायश में आग लगने से 3 बच्चों की मौत वाक़या होगी। महकमा शहरी दिफा ने ट्विटर पर अपने अकाउंट में ये इतला देते हुए बताया कि शहरी दिफा के एहलकारों ने आतिश ज़दगी की इतला मिलने पर जायवकुआ पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। तहम वहां मौजूद 3 बच्चों की मौत वाक़या होगी जो हादसा के वक्त तनहा थे। दूसरी जानब मदीना मुनव्वरा में मंगल को ट्रांसफार्मर में लगी आग भी बुझा दी गई। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। दमाम एयरपोर्ट पर घुंघू के लिए नई सहूलत। किंग फहद इंटरनेशनल एयरपोर्ट दमाम ने घुंघू के लिए इशारा एप्लीकेशन जारी कर दी। ये नित नई खिदमात के हवाले से शोहरत रखने वाली कंपनी इलम ने तैयार की है। इशारा एप्लीकेशन को सबसे पहले दमाम एयरपोर्ट पर मुअस्सर किया गया है। इफ्तिताही तकरीब में कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन तुर्की अल जाओनी, वजारत मेहनत के डायरेक्टर जनरल अब्दुल रहमान अल मुकबल अशरकिया में घुंघू के क्लब के सरबराह और मुतअद्दिद इदारों के अहम अहदेदार और नुमाइंदे मौजूद थे। इस एप्लीकेशन की बदौलत घुंघू के साथ रब्तो ज़ब्त का मेयार बेहतर होगा। खातेदारों का शिकारी गिरोह गिरफ्तार। अशरिया पुलिस ने खातेदारों से असला के बल पर लूटने वाले 4 एंथोपियन को गिरफ्तार कर लिया। अशरिया पुलिस के तर्जमान कर्नल ज़ियाद रकीती ने ये इतला देते हुए बताया कि खातेदारों को लूटने वाला गिरोह 4 अफराद पर मुश्तमिल था। ये उम्र के चौथे अशरे में हैं। पूछगछ पर इन्होंने एतराफ़ कर लिया कि वो दमामुल खबर में ज़हरानी करके 250,000 रियाल से ज़्यादा लूट चुके हैं। इससे कबल सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप वायरल हो गया था जिसमें देखा गया था कि बाज़ लोग खातेदारों का ताक़ब कर रहे हैं, उनसे
اور ان سے ہتھیار کے بل پر رقم چھین رہے ہیں۔ جازان جیل میں سعودی کی خودکشی کیسے؟ باخبر ذرائع نے بتایا ہے کہ ایک سعودی نوجوان نے جازان جیل کے طہارت خانے میں گلے میں پھندا ڈال کر خودکشی کر لی۔ خودکشی انجام انجانے حالات میں کی گئی ہے، اسباب کا ابھی تک علم نہیں ہو سکا۔ متعلقہ اداروں نے قیدی کی نعش کا معائنہ کر کے اسے اسپتال کے سردخانے میں محفوظ کرا دیا۔ جلد ہی پوسٹ مارٹم کرا کر خودکشی کے اسباب دریافت کیے جائیں گے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ مقامی شہری عمر کے تیسرے عشرے میں تھا اور اس پر منشیات کے استعمال کا الزام تھا۔ موبائل کے باعث مملکت میں سالانہ 1,61,000 حادثات ہوتے ہیں۔ ڈرائیونگ کے دوران موبائل استعمال کرنے سے سعودی عرب میں سالانہ 1,61,242 ٹریفک حادثات ہوتے ہیں۔ سعودی اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی آرگنائزیشن نے کہا ہے کہ ڈرائیوروں کو ہدایت کی ہے کہ گاڑی چلاتے وقت ذہن راستے پر مرکوز رکھیں۔ ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون پر توجہ مرکوز کرنے سے ٹریفک حادثات کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ سیٹ بیلٹ اور حفاظتی اقدامات کے باعث ٹریفک حادثات میں اموات کی شرح کم ہوتی ہے۔ اعداد و شمار سے معلوم ہوا ہے کہ حفاظتی اقدامات اختیار کرنے کے باعث 12 حادثات میں ڈرائیور موت سے بچ گئے۔ سینیگال کے صدر سے شاہ سلمان کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سینیگال کے صدر ماکی سال سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے انہیں دوبارہ صدر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ شاہ سلمان نے کہا کہ وہ آپ کی کامیابی کے آرزومند ہیں اور سینیگال کے عوام کی مزید ترقی و خوشحالی کے خواہ ہیں۔ سینیگال کے صدر نے پاکیزہ جذبات کے اظہار پر خادم حرمین شریفین کا شکریہ ادا کیا اور باہمی دلچسپی کے متعدد شعبوں میں دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کے لیے نئے افق استوار کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ سینما گھروں کا 7واں اجازت نامہ جاری۔ سعودی وزیر اطلاعات و نشریات ترکی شبانہ نے الجیل القادم نامی کمپنی کو 7ویں سینما گھر کا اجازت نامہ دے دیا، جسے MUV کا نام دیا گیا ہے۔ یہ سعودی عرب میں پہلا تجارتی مارکہ ہوگا۔ اجازت نامہ سمیع و بصرہ ابلاغ کی جنرل اتھارٹی کے چیئرمین بدر زہرانی کی موجودگی میں دیا گیا۔ شبانہ نے کہا کہ سمیع و بصرہ ابلاغ کی جنرل اتھارٹی سینما گھر کھولنے کی کوششیں سعودی کمپنی کو جملہ سہولتیں فراہم کرے گی۔ تعمیراتی سامان کے غیر قانونی کاروبار پر پاکستان کی بے دخلی۔ سعودی وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے الخبر فوجداری عدالت کے حکم پر سعودی شہری عبد الرحمان بن عبدالعزیز الوزان اور پاکستانی شہری عبدالستار محمد بن حنیف کی 2 مقامی اخبار میں خود ان کے حرص پر تشہیر کرا دی۔ تفصیلات کے مطابق فوجداری کی عدالت میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ سعودی شہری الوزان اپنے نام سے پاکستانی شہری عبدالستار کو تعمیراتی کام کا کاروبار کرا رہا ہے۔ الزام ثابت ہونے پر عدالت نے غیر قانونی کاروبار پر جرمانہ، کاروبار بند کرنے، اجازت نامہ اور سجل تجاری منسوخ کرنے، آئندہ کاروبار پر پابندی عائد کرنے، پاکستان کو مملکت سے بے دخل اور بلیک لسٹ کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ دونوں کی تشہیر کی سزا بھی سنائی گئی۔ ادویہ کا غیر قانونی گودام سرب مہر۔ سعودی FDA نے جدہ میں میک اپ اور ادویہ ذخیرہ کرنے والے غیر قانونی گودام کو سیل کر دیا۔ گودام سے 6,200 دوائیں ضبط کی گئیں۔ گودام بغیر اجازت نامے کے چلایا جا رہا تھا۔ سعودی FDA نے توجہ دلائی ہے کہ فارمیسیاں اطارہ کے اندراج کی مدت 5 برس ہے، جسے 1,000 ریال فیس جمع کرا کر تجدید کرائی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کی پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں میں سعودی عرب میں رہنے والے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔